زعل صوص مشتق مني بكن بوني عليه صوص زعدنا قاب قوس مني زكن खुदा से बुल बशला अर्श का तंजीद अनवर को गना दुनो सहमत पंजितन نسلم خدا ضربو عجب من لم يلد دبسه ولما يولد أشي نعبنه اسكي كان खुदाई नामुस के पे खाना ज़ात पर शख्स काबिलो बहश्ते में वजाद खांसे ज़खन पर सहारा लादे जल्फों से खुदाए नाम से बेबसा छजुको मस्जिद से सजदेंगे बुखान को अबू जहल तबरुगो अफचस पे तलबा ताज करे खेलो हो खलक चरा हो फिथा जीना देखन बो قسيم النار والجنة إمام الشافعي جرسد كتب شكا بهست دوزخا أبقى كتب شكا بهست دوزخ أبقى كان بوني عليه صلوات الله